बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तलबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। हमारा आज का मौजू है साल अव्वल की 7वीं नज़म हिलाल इस्तक़लाल। इसका पहला लेक्चर अपलोड हो चुका है, आप समाअत कर लीजिएगा, जिसमें हम बुनियादी तौर पर नज़म का तारुफ और शायर का तारुफ देखा। पहले 3 अशार का मफ़हूम और तशरीह देखी, बाकी अशार की तशरीह आज दूसरे लेक्चर में करेंगे। पहले लेक्चर में मैंने आपको तफसील से बताया कि ये हिलाल इस्तक़लाल पाकिस्तान का परचम नहीं है, ये एक ख़ास परचम है जो लाहौर, सियालकोट और सरगोदा के शहरियों को 1965 की पाक भारत जंग में इस्तक़लाल और शुजाअत पर हुकूमत की तरफ से अता किया गया था। ये परचम इन 3 शहरों लाहौर, सियालकोट, सरगोदा के को टाउनशिप हाल में 6 सितंबर यानी यौम दिफा को लहराया जाता है। ये बात आपने ख़ास तौर पर नोट करनी है, ये पाकिस्तानी जंग की बात नहीं हो रही। हफीज़ जलंधरी की एक खूबसूरत नज़म जो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर 2 शहरों के कौमी शायर हैं। 3 अशार को हम देख चुके थे। चौथे शेर की तरफ बढ़ते हैं। हफीज़ जलंधरी एक मोतबर नाम अभी आपको बताया कि दुनिया के वाहिद शायर हैं जिन्होंने 2 मुल्कों का कौमी तराना लिखा। अगरचे शुरू में इनको वो पज़ीराई नहीं मिली, मगर अपनी काबिलियत की बदौलत हफीज़ जलंधरी ने अपने आप को मनवाया। हफीज़ जलंधरी खुद कहते हैं, हफीज़ अहले ज़बां कब मानते थे, बड़े ज़ोरों से मनवाया गया। बढ़ते हैं जी चौथे शेर की तरफ। हुसैन इब्ने अली के उस्वा-ए मर्दाना का परचम, बुराए शम में मिल्लत सोज़श परवाना का परचम। इसमें तलमी है, वाक़यात करबला की तरफ इशारा है। हुसैन इब्ने अली हज़रत इमाम हुसैन अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ इशारा है। उस्वा-ए मर्दाना, उस्वा ज़िंदगी गुजारने का तरीका, मर्दाना मर्दों की तरह, बहादुरों की तरह, यानी आपने बहादुरों की तरह ज़िंदगी गुजारी, जुल्म के साथ मसलहतन कंप्रोमाइज़ नहीं किया, जुल्म के आगे नहीं झुके, गर्दन कटा दी, 72 लाशें ख़ानदान नबूवत के गिरा दिए, लेकिन गलत को दुरुस्त नहीं कहा, गलत के सामने डट गए, असूलों के लिए जान की कुर्बानी पेश कर दी। तो वो परचम जो इमाम अली मकाम के पास था, वही परचम हमारे पास भी है। हमारे लिए भी दर्स है कि गलत को दुरुस्त नहीं कहना, जालिम के सामने डट जाना है। बुराई शम में मिल्लत सोज़श परवाना का परचम। अगर मिल्लत यानी कौम को शम्मा समझ लिया जाए तो हम इसके परवाने हैं। सोज़श जल जाना, जिस तरह परवाना शम्मा की मोहब्बत में जान दे देता है, तो हमें अगर ज़रूरत पड़ी, वतन ने कुर्बानी मांगी, तो हम वतन के लिए जान देने से दुरे नहीं करेंगे। इस्लामी तारीख इस चीज़ की गवाह है। मैंने पहले लेक्चर में अर्ज़ की थी कि याद रखिए, पाकिस्तान से मोहब्बत इस्लाम से मोहब्बत है, क्योंकि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर कायम किया गया था। ये इस्लाम का किला है, ये मुसलमानों का तर्जमान है। आप देखिए, दुनिया जहान में जब जब जहाँ जहाँ मुसलमानों पे बुरा वक्त आया, आवाज़ हमेशा पाकिस्तान नहीं उठाई। आलम इस्लाम का तर्जुमान, सो पाकिस्तान से मोहब्बत एंड इस्लाम से मोहब्बत है। मफहूम देखिए जी शेर का। ये परचम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दलेराना तर्ज ज़िंदगी का परचम है। ये परचम मिल्लत की शम्मा पर कुर्बान होने वाले आशिकाने खुदा का परचम है। ये परचम उनकी नुमाइंदगी करता है। हवाले के अशार देखिए। गरीब व सादा और रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल। हजरत इस्माइल ने भी कुर्बानी का दर्स दिया, बेमिसाल कुर्बानी का दर्स दिया। जो कुर्बानी अरब में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से शुरू होती है, इमाम अली मकाम पर ख़त्म होती है। दास्तान हरम यानी मुल्क के लिए, मज़हब के लिए, कौम के लिए वतन की जान कुर्बान कर देना हमारा शेवा है, हमारे बुजुर्गों की सुन्नत है, जिस पर हमने अमल करना है। इमाम अली मकाम के वाले से खूबसूरत शेर देखिए। ये कह के डूब गया आफ़ताब आशूरा, आशूरा 10 मुहर्रम की शाम जब शहीद हो चुका नबी पाक का ख़ानदान, ये कह के डूब गया आफ़ताब आशूरा,
رہے حسین کی تاحشر روشنی باقی. ظلم ختم ہو گیا، امام علی حسین کا نام باقی ہے، باقی رہے گا. ایک اور جگہ اقبال یوں فرماتے ہیں، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. دین قربانی مانگتا ہے، دین کی حفاظت، ملک و قوم کی حفاظت جو اسلام کے نام پہ بنا ہو قربانی مانگتی ہے. اور شعر دیکھیے وطن کی محبت کے حوالے سے، اے عرض پاک تیری حرمت پہ کٹ مرے ہم، ہے خون تیری رگوں میں اب تک رواں ہمارا. ہے وطن جب جب پکارا جائے گا تیرے بیٹے تیرے جانباز حاضر رہیں گے. آگے بڑھتے ہیں جی 5ویں شعر کی طرف. محمد ابن قاسم کے صاحب وجود کا پرچم، صاحب جود کا پرچم، یہ طارق کا، صلاح الدین کا، محمود کا پرچم. اس شعر میں شاعر نے 4 تلمیحات کا استعمال کیا. پہلے مصرے میں 1 تلمیح، دوسرے میں 3 مزید تلمیحات. یہ وہ عالم اسلام کے عظیم رہنما ہیں جن پر مسلمانوں کو فخر رہے گا. یہ پرچم ان کے ہاتھ میں تھا، آج وہی پرچم ہمارے پاس ہے. ذرا تفصیل دیکھ لیجئے. محمد ابن قاسم، محمد بن قاسم 712 میں جنہوں نے دیبل، کراچی کا پرانا نام، فتح کیا. آپ ذہن میں رکھیے جب تلمیح آئے گی تو آپ اس کا ترجمہ نہیں لکھیں گے، پورا واقعہ تفصیل آپ کو لکھنی ہوگی. تو مختصر تفصیل اتنی کافی ہوگی کہ دیبل پہ راجہ دہر کی حکومت تھی، ڈاکو تھا، ڈاکوں کی مدد سے ہی اس نے حکومت بنائی ہوئی تھی، بلکہ یوں کہیں ڈاکوں کا سرپرست تھا. مسلمانوں کا ایک سمندری جہاز حج کے حوالے سے جہاز آ رہا تھا، بیویاں، خواتین، بچیاں موجود تھی، مال اسباب موجود تھا. راجہ دہر کے ڈاکوں نے لوٹ لیا. کسی طرح سے اطلاع مسلمانوں کے پاس پہنچی. حجاج بن یوسف گورنر کے پاس خط لکھا راجہ دہر کو کہ ہماری تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہمارا مال اسباب اور افراد کو واپس کر دیا جائے. مگر راجہ دہر نے تکبر سے جواب دیا کہ میرا ڈاکوں پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے، لے سکتے ہو تو خود آ کر لے لو. یہ کھلا کھلا چیلنج تھا مسلمانوں کو. وہ سمجھتا تھا مسلمان اتنی دور نہیں آئیں گے. وہ نہیں جانتا تھا کہ مسلمان کی غیرت ملی کا تقاضا ہے کہ وہ اپنی بہنوں بیٹیوں کو چھڑانے کے لیے ضرور آئیں گے. تو محمد بن قاسم ایک نوجوان سالار جن کی تاریخ میں 17 18 سال 21 سال بہرحال کم عمر سے بتائی جاتی ہے، جنہوں نے راجہ دہر کو شکست دی اور وہاں اتنا اچھا سلوک کیا کہ لوگ مسلمان ہوئے. سندھ باب الاسلام کہلایا اور سندھ کے راستے پورے برصغیر میں اسلام پھیلا. تو صاحب جود سخاوت ہونا، سخی ہونا. آپ نے وہ کسی سے بدلہ نہیں لیا، سب کو معاف کر دیا، ان کے پرانے عہدوں پر بحال کر دیا. وہ اس قدر متاثر ہوئے کہ سب ہندوؤں نے جو ہندو مذہب سے تنگ آئے ہوئے تھے اسلام قبول کر لیا. تو یہ اس تلمیح کی طرف اشارہ ہے. محمد ابن قاسم کے صاحب وجود کا پرچم. یہ طارق کون؟ طارق بن زیاد، جنہوں نے اندلس فتح کیا تھا. اس کو اسپانیہ بھی کہتے ہیں، اسپین بھی کہتے ہیں، عیسائی ملک تھا. آپ نے فتح کر لیا. مشہور تلمیح کی طرف اشارہ، درمیان میں سمندر پڑتا تھا. وہ اندلس کے لوگ سمجھتے تھے یہاں آ ہی نہیں سکتے، کشتیوں کا پل بنایا، سمندر پار کے اندلس پہنچ گئے. چند سالاروں نے مشورہ دیا کہ اس پل کی حفاظت کے لیے کچھ لوگ مقرر کر دیے جائیں. خدا نہ خواستہ ہم جنگ ہار گئے تو واپسی کا راستہ تو ہو. جب طارق بن زیاد نے سنا تو آپ نے حکم دیا کہ ساری کشتیوں کو جلا دیا جائے. یہیں سے محاورہ بنا برن دا بوٹ، کہ کیوں؟ اس لیے تاکہ مسلمان بہادری سے لڑیں، وہ مڑ مڑ کر واپسی کے راستے کی طرف نہ دیکھیں. ایک سالار نے کہا یہ کوئی مصلحت یہی تھی کہ کشتیوں کو نہ جلایا جاتا، ہم غیر کی زمین پر ہیں. آپ نے اپنی تلوار نکالی، زمین پہ گھوم دی اور کہا زمین کس کی؟ اللہ کی. ہم کس کے؟ اللہ کے. تو پھر یہ غیروں کی زمین کیسے ہوئی؟ نتیجہ یہ نکلا مسلمان بہادری سے لڑے اور سرزمین اندلس فتح ہوئی، جو بعد میں بہت عرصے تک مسلمانوں کا دارالحکومت بھی رہی. آگے چلیں جی. صلاح الدین ایوبی ایک اور بڑے سپاہ سالار جنہوں نے صلیبی جنگوں میں عیسائیوں کے خلاف شاندار فتوحات حاصل کی اور مسلمانوں کے قبلہ اول بیت المقدس کو آزاد کرایا. یہ پہلے عیسائیوں کے قبضے میں تھا، آپ نے چھین لیا اور بیت المقدس مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا. یہ الگ بات کہ جنگ عظیم کے بعد یہ یہودیوں کے قبضے میں چلا گیا. اور آج پھر تاریخ
ایک صلاح الدین ایوبی کو پکار رہی ہے کہ کوئی اور صلاح الدین ایوبی آئے اور یہ بیت المقدس واپس فتح ہو۔ تیسری تلمیذی محمود، سلطان محمود غزنوی، غزنی سے آئے، 17 حملے پیدر پہ کیے اور ہندوستان کو فتح کر لیا، فاتح ہندوستان کے لائے۔ لیکن ذہن میں رکھیے، ذاتی اقتدار کے لیے نہیں بلکہ اللہ کے نظام کو نافذ کرنے کے لیے۔ کاٹھیاوار میں ایک بہت بڑا مندر تھا، سومناتھ کا مندر، اس کو گرانے گئے تو وہاں کے ہندو پجاروں نے منت کی کہ یہ دیکھیے ان بتوں کو نہ گرائیں، یہ اگر یہ گر گئے تو ہمارے بھگوان کا ذریعہ ہے پہنچنے کا، بھگوان ناراض ہو جائے گا، آپ ایسے کیجئے ان کو تول لیجئے، ان کے بدلے سونے چاندی لے لیجئے، ان کو نہ گرائیں۔ مگر آپ نے بہت تاریخی فکرہ بولا، میں بت شکن ہوں، بت فروش نہیں، شکن توڑنے والا، فروش بیچنے والا۔ میں نے ملک اس لیے فتح نہیں کیا کہ بتوں کو بیچ بیچ کے دولت کماؤں، یہ میں نے ملک اس لیے فتح کیا کہ اس ملک کو بت پرستی کی لعنت سے پاک کروں، خدا کا نظام نافذ کروں۔ دیکھیے عام طور پر کوئی ملک فتح کرتا ہے تو کس لیے کرتا ہے؟ طاقت حاصل کرنے کی، مال و دولت حاصل کرنے کی، مگر انہوں نے ٹھکرا دیا۔ یہ الگ بات کہ بتوں کو توڑا تو اندر سے ہیرے جواہرات نکلے، برآمد ہوئے۔ پتہ یہ چلا ہندوؤں نے ہیرے جواہرات چھپائے ہوئے تھے اور ان کو بچانے کے لیے وہ واسطے دے رہے تھے۔ تو لیکن ثابت ہوا کہ آپ کے نزدیک اسلام اہم تھا نہ کہ حکومت۔ تو یہ 4 تلمیحات بڑی خوبصورت اس کے اندر استعمال ہوئی ہیں۔ مفہوم دیکھیے 5ویں شعر کا، یہ محمد بن قاسم کی سخاوت کا پرچم ہے۔ یہی پرچم طارق بن زیاد، صلاح الدین ایوبی اور محمود غزنوی کے عظیم الشان کارناموں کا پرچم ہے۔ یہ سب ہمارے بڑے، ان کے ساتھ آپ لکھیں گے طارق بن زیاد رحمۃ اللہ علیہ، صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ، ہماری شاندار تاریخ ہے۔ آپ یوں لکھیں گے بھی اور یوں بولیں گے بھی۔ حوالے کے اشعار دیکھیے، اللہ کے شعروں کو مت چھیڑنا تم، ورنہ تکبیر کے نعروں سے دنیا کو ہلا دیں گے۔ یہ ہے مسلمان کی شان۔ مگر ذہن میں رکھیے، یہاں نعروں سے مطلب صرف نعرے نہیں ہے، یہاں نعروں سے مطلب عملی جدوجہد ہے۔ یاد رکھیے، عالمی تاریخ میں سچا کون ہوتا ہے؟ جو طاقتور ہوتا ہے۔ جھوٹا کون ہوتا ہے؟ جو کمزور ہوتا ہے۔ جس کو حضرت اقبال یوں فرماتے ہیں، تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ طاقت کی حکومت ہوتی ہے۔ جب تک مسلمانوں نے جہاد کو اپنائے رکھا، جہاد سے نہیں بھاگے، وہ دنیا پر حکومت کرتے رہے۔ لیکن جب ہم میں تساہل پسندی آئی، سستی آئی، کاہلی آئی، تو ہم روبہ زوال ہو گئے۔ آج مسلمان اسی لیے زوال کا شکار ہے کہ جہاد سے انہوں نے منہ پھیر لیا۔ لیکن ذہن میں رکھیے، آج کے دور میں جہاد کی بھی غلط تشریح کی جاتی ہے۔ جہاد صرف وہی ہے جو اسلامی ریاست کی طرف سے اعلان کیا جائے۔ اگر کوئی افراد گروہ بنا کر اپنے طور پر شروع کر دے تو اس کو جہاد نہیں، یقیناً فساد ہی کہا جائے گا۔ کچھ ایسا ہی فساد اس وقت دنیا میں ہو رہا ہے جو مسلمانوں کے لیے بدنامی کا باعث بنا ہوا ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، مومنو تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ جنگ کے لیے اپنے گھوڑوں کو تیار نہیں رکھتے؟ اس سے کیا ہوگا؟ دشمن پر تمہاری دھاک بیٹھ جائے گی۔ تب گھوڑے تیار رکھنے کا مطلب کیا ہے؟ جہاد کو اپنانا، جدید طرز جنگ کو اپنانا۔ یہ آج کے وقت کی ضرورت بھی ہے۔ آپ جانتے ہیں بھارت جس سال سے نظم ہے، ہمارے سر پہ دشمن بیٹھا ہے جس نے کبھی بھی ہمارے وجود کو دل سے تسلیم نہیں کیا۔ جب تک ہمارا دفاع افواج مضبوط نہیں ہوں گی، ہماری سلامتی خطرے میں رہے گی۔ دوسرا شعر دیکھیے جی، یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ ہے ساری مخلوق کنبہ خدا کا۔ ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کا ہی کنبہ ہے۔ لہٰذا اگر دیبل میں مسلمان بہنیں بیٹیاں قید میں ہیں تو یہ دمشق سے لشکر چلتا ہے۔ وہ یہ نہیں کہتے ہماری قوم نہیں، مسلمان دنیا کے جس خطے میں بھی ہو، یاد رکھیے وہ ایک ہی قوم کا فرد ہوا کرتا ہے۔ تو یہ خوبصورت شعر آپ نے دیکھا۔ آگے بڑھتے ہیں جی 6 شعر کی طرف۔ یہ پرچم ہے نشان عالم، یہ پرچم ہے نشان عالم میں فتح و کامرانی کا، زمین پہ ابر رحمت ہے نوید آسمانی کا۔ عالم دنیا، یہ پرچم دنیا میں ہمیشہ کامیاب رہا۔ یاد رکھیے مسلمانوں کو کبھی بھی
पूरी आलमी तारीख देख लें, इस बुनियाद पर शिकस्त नहीं हुई कि दुश्मन ताकतवर था और मुसलमान हार गया, कमजोर था। ऐसा नहीं हुआ। जहां जहां मुसलमान हारे, अपनों की गद्दारी और साजिशों से हारे। ताकत के बलबूते पर कभी कोई मुसलमानों को नहीं हरा सका। पूरी इस्लामी तारीख इस चीज की गवाह है। तो ये परचम है निशा आलम फतह कामरानी का। जमीन पे अब्र रहमत है, अल्लाह ताला की रहमत है। नवीद आसमानी का, आसमान की खुशखबरी है। पाकिस्तान पे यकीनन अल्लाह की रहमत का साया है। यकीनन यकीनन पाकिस्तान लैलतुल कद्र की मुकद्दस रात को वजूद में आया, जो इस चीज की निशानी है कि इसमें अल्लाह की रहमत का साया है। खुदा की कसम, अगर अल्लाह की रहमत का साया ना होता तो हमारे ऐसे नाहल हुक्मरान रहे, ऐसे बदकार हुक्मरान रहे, ये मुल्क तो कब का खत्म हो गया होता, ये मुल्क तो कब का तबाह हो चुका होता। लेकिन अगर मेरा पाकिस्तान मौजूद है, रोजो शब तरक्की कर रहा है, तो उसकी एक ही वजह है कि इस पर अल्लाह ताला की रहमत का साया है। और इंशाअल्लाह ये साया कयामत तक कायम रहेगा, क्योंकि ये मुल्क पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया है, इस्लाम का किला है। मफहूम देखिए जी छठे शेर का। ये परचम दुनिया में रहमत और खुशकिस्मती की अलामत है। ये परचम जमीन पर अब्र रहमत की बारिश है और आसमानी खुशखबरी है। हवाले के इशार देखिए, नहीं इस तबक पर कोई बर्र आजम, तबक दुनिया ये पूरी, नहीं इस तबक पर कोई बर्र आजम ना हो जिसमें उनकी इमारत मोहकम पक्का होना। अरब, हिंद, मिस्र, उंदलस, शाम व विलम बिनाओं से है इनके मामूर आलम। जहां जाओगे खोज पाओगे उनका। मौलाना अल्ताफ हुसैन अली की मुखम्मस 5 मिसरों पर मुश्तमिल खूबसूरत एक बंद था। आखिरी शेर की तरफ बढ़े जी, 7वां शेर। ये परचम है रिवायात अजीम शान का परचम। ये परचम है इस्तकलाल पाकिस्तान का परचम। रिवायात, तारीख, मैंने अभी अर्ज की, हमारी तारीख बड़ी शानदार है। मुसलमानों को कभी शिकस्त नहीं हुई, आइंदा भी नहीं होगी। इस्तकलाल, जमे रहना, डटे रहना, ये परचम हमेशा सर बुलंद रहेगा। दुश्मन के नापाक इरादे कभी कामयाब ना होंगे। दुश्मन कभी इस परचम को सरनगू नहीं कर सकेगा। ये परचम हमेशा लहराता रहेगा इंशाअल्लाह अजीज। मफहूम देखिए, ये परचम हमारी अजीम शान रिवायात का मजहर है। यही परचम मुल्क अजीज की मजबूती और अज़्म इस्तेहकाम का परचम है। हवाले के अशार देखिए, नजर आता है लहराता हुआ इस्लाम का झंडा, हर सू नूर फैलाता हुआ इस्लाम का झंडा। और देखिए, अल्लाह के वादे पे मुजाहिद को यकीन है, अल्लाह के वादे पे मुजाहिद को यकीन है। वो फतह मुबीन फतह मुबीन फतह मुबीन है। अल्लाह की यकीनन नुसरत हमारे साथ शामिल है। मिल्लत के तशक्कुर का इजहार है ये परचम, मिल्लत के तशक्कुर का इजहार है ये परचम, और हुस्ने शहादत का इकरार है ये परचम। एक खूबसूरत नज़म का एक शेर है, मैं आपको बाकी भी सुना देता हूँ। रियाज हुसैन चौधरी की खूबसूरत नज़म। मिल्लत के तशक्कुर का इजहार है ये परचम, और हुस्ने शहादत का इकरार है ये परचम। इस शहर के सीने पे अजमत का निशान चमका, हिम्मत का, शुजात का मीनार है ये परचम। फूलों का तकल्लुम है, कलियों का तबस्सुम है। फूलों का तकल्लुम है, कलियों का तबस्सुम है। दुश्मन के लिए लेकिन तलवार है ये परचम। इन पाक जमीनों की अजमत का मुहाफिज है, इन पाक जमीनों की अजमत का मुहाफिज है। फौलाद शुजात की दीवार है ये परचम। इस परचम का उन्वान भी यही हलाल इस्तकलाल था। एक वजाहती शेर था, नज़म मुकम्मल हुई। अल्लाह ताला हमारे परचम को सरबुलंद रखे। आपकी समझाने के लिए बेटा, आपकी तरबियत के लिए, आप में ईमान का जज्बा पैदा करने के लिए 2 अशार मैंने लिखे, इसको दिल पर लिख रखें और अमल करें। झील गए दुख झीलने वाले, अब है काम हमारा, एक रहेंगे एक रहेगा, एक है नाम हमारा। हमारे बड़े कुर्बानियां दे गए, वतन बना गए, अब हमारा काम है कि इसको अजीम करें, इसको मुस्तहकम करें। एक दुआ या शेर पे मुकम्मल करूंगा। ऊंचा रोशन चमकता सितारा रहे, ऊंचा रोशन चमकता सितारा रहे, सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा रहे।
आमीन सुम्मा आमीन। ये नज़म थी हलाल इस्तक़लाल। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, आपको बहुत सी मालूमात मिली होंगी। इसको समझें, पढ़ें, इस पर अमल करें। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि इल्म का सिलसिला आगे से आगे बढ़ता रहे। इजाज़त है, अल्लाह हाफ़िज़।